अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू किताब नगरी यूट्यूब चैनल। किताबों की नगरी में खुशामदीद। मैं हूं आपकी होस्ट रिया खान और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूं लाइबा नासिर के कलम से तहरीर करदा नॉवल जानब एपिसोड नंबर 18 को लेकर। एपिसोड की जानिब बढ़ने से पहले चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन दबा दीजिए। अब बढ़ते हैं आज के एपिसोड की जानिब। ये नॉवल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ रहे हैं। कौन हूँ मैं? शायद एक अनकही सी कहानी, एक अधूरा जुमला, एक नामुकम्मल नज़म, या फिर वो मुंतज़र पेड़ जिस पर बहार ना आई, वो तारीक आसमान जिससे चांद नाला है। वह करी, आजा आजा हादी। फैजी एक हाथ में बलून्स लिए हाथ को अपनी जानिब बुला रहा था। वे मैं बलून्स दे रहा हूँ ना। खबरदार। जो फरहान भाई के पास गया, मेरे पास आना है, शाबाश। हाथ जो छोटे छोटे क्रम पर हाथ दूसरी जानिब बैठे फरहान की जानिब बढ़ रहा था। फैजी इसे पकड़कर दोबारा कुछ दूर खड़ा कर चुका था। बाबा का शेर, थोड़ा सा, हाँ बस थोड़ा सा और आगे आना है मेरे बच्चे को। वो नन्हे कदम बढ़ाता फिर से फरहान की जानिब बढ़ने लगा। फैजी नत्थे पुलाए इसे देख रहा था। इसे करीब आने पर फरहान ने बाजू फैलाए। वो खिलखिलाता हुआ इसकी गोद में आ बैठा, जहाँ फरहान ने तफक्कुर से इरसा की जानिब देखा। भाभी बड़ा बेवफा है यार आपका बेटा, कितना कुछ दे रहा हूँ, पास आकर नहीं दे रहा, बाप में ही गुजरा है। फैजी ने हाथ को घूर कर इरसा से कहा, जो खुद भी फरहान के ऑफिस के कपड़े इस्त्री करती हाथ और फरहान को घूर रही थी। बाप के लिए तो ये माँ से भी बेवफाई कर देता है बेटा। वो भी जले दिल से बोली थी। जब से हाथ फरहान से अटैच हो रहा था, इससे तो कोई लिफ्ट ही नहीं करवाता था। फरहान ने किन अखियों से इसकी जानिब देखा। शादी से पहले इसे खदशा था कि हाथ के को बाप का प्यार नहीं मिल सकेगा। अब जब हाथ इसके साथ अटैच हो रहा है, इसे बाप का प्यार मिल रहा था। अब न जाने कौन सी बात इसे परेशान करी थी। फैजी, हाथ के सोने का वक्त हो रहा है, चलो अब निकलो मेरे कमरे से। हाथ के खिलौने उठाकर बास्केट में डालते इसने फैजी को बाहर का रास्ता दिखाया। वो तो मुंह खोले इसकी शक्ल देख रहा था। जब ये कहता हूँ मेरी भी शादी करवा दें, देख लें, मैं बेचारा अबला नारा, तन्हा तन्हा, खुद तो बेटे बीवी के साथ सेट हैं, अब क्या अपनी बहू के साथ मेरी बीवी लाएंगे। वो ठंडी आहें भरते ईसा के पास आ बैठा था। तुम बेशरम, ठहरो, तुम बताता हूँ मैं तुम्हें। भाभियाँ आ गई हैं तो बचने के लिए फौरन इनके पीछे जा छुपते हो। फरहान इसके इरसा के पीछे से निकाल रहा था। इरसा ने भी इख्तियार इसे बाजू से थाम कर रुकना चाहा। फरहान ने भूं हिचकाकर इसे देखा, अंदाज साफ जताता हुआ था। मैं चलता हूँ। फैजी की नखियों से इन्हें देखता साइड से निकलता चला गया। अब तुम मुझे बताओ क्या बात है, क्यों इतनी इनसिक्योर हो तुम इरसा? फैजी के जाने के बाद इसने इरसा को शानों से थाम कर इसका रुख अपनी जानिब किया। वो जो कब से भरी बैठी थी, ना जाने क्या सोचकर पास रखा बास्केट इसके सर पर उलट दिए। बेवकूफ़ लड़की, क्या कर रही हो? फरहान तो इस नई अफ्ताब पर बौखला कर रह गया। इसने रोते हुए बास्केट भी इस पर फेंक दिया था। हाथ तालियां बजाते इस खेल से लुत्फ़अंदोज़ हो रहा था। इरसा, क्या कर रही हो? दिमाग जगह पर है या दो लगाऊं अभी? वो कब किसी की इतनी बर्दाश्त कर सकता था। गुस्से से इसकी जानिब देखा, जो रोते हुए अब अगली फेंकने वाली चीज़ ढूंढ रही थी। सुनो, इधर मेरी तरफ देखो। कुछ देर खामोशी से इसे देखते रहने के बाद इसने नरमी से इसे करीब किया। अब बताओ क्या बात है? वो काफ़ी दिनों से इसे नोट कर रहा था कि वो इसके करीब आने की कोशिश करती थी। जब वो करीब होता था तो इससे ना जाने क्या हो जाता। आप मुझे इग्नोर करते हैं? वो सर झुकाकर मुजरिमों से इसे अंदाज में बोली थी। फरहान ने बेसाख्ता उमट आने वाले कह का गला घोंट कर संजीदगी से इसकी जानिब देखा। ये नॉवल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ रहे हैं। मैं इग्नोर करता हूँ तुम्हें? और सर हिलाकर संजीदगी से इस कहते इसने इसके बाजुओं पर दबाव मजीद बढ़ाया। सिर्फ हाथ से प्यार करते हैं? हाथ भी सिर्फ आपसे प्यार करता है, मेरी तो किसी को ज़रूरत ही नहीं रही। इसने नरमी से पूछने पर वो भर्राई आवाज़ में बोली थी। और वो अब भी मुस्कुराहट दबाए इसकी जानिब देख रहा था। शादी से पहले इतनी मोहब्बत करते थे मुझसे, अब जब मैं आपसे मोहब्बत करती हूँ तो आप सिर्फ हाथ से करने लगे हैं, सिर्फ हाथ के बाबा बन गए हैं। मुझसे ऐसे बात करते हैं जैसे बंदूक रखकर भेजा हो किसी ने। झुका सर मजीद झुकाई मन बनाई थी। और हाथ की मम्मा के बारे में क्या ख्याल है? मेरे करीब आने पर तुम डिस्टर्ब होती हो तो मैंने करीब आना छोड़ दिया। इसमें इतना तशद्दुद क्यों मुझ पर भाई? इसके एतराफ़ पर दिल तो धमाल डालने का कर रहा था। अपने जज्बात पर लगाम डालते इसे आईना दिखाना ज़्यादा ज़रूरी था। इसने बिखरे खिलौनों की जानिब इशारा किया जो कुछ देर पहले वो इसके सर पर उलट चुकी थी। मुझे नहीं पता मोहब्बत का क्या म्यार है, मोहब्बत के क्या फ़राइज़, क्या हुकूक हैं इरसा, लेकिन मेरा वादा है मैं तमाम ज़िंदगी तुम्हारे साथ रहूँगा इसी तरह। अगर कहीं तुम्हारी आवाज़ लड़कने लगी तो तुम मेरा हाथ अपने हाथ में पाओगे। तुम्हारा लहजा कभी कमज़ोर नहीं पड़ने देगा मेरा साथ इरसा। वो इसे साथ लगाए इसके कानों में सुर फूंक रहा था। वो पुरसुकून सी आंखें मूंदी इसका लफ्ज़ अपने अंदर उतार रही थी। एक सुकून सा था जो इसकी रूह में सरायत करते जा रहा था। थक गई हूँ मैं फरहान, इसके सीने पर सर रखती वो रुंधे लहजे में बोली थी। वो तो इस अमल पर ही सरशार हो गया था। मैं हूँ ना, मैं समेट लूँगा ना, तुम्हें इस काबिल तो समझो मुझे। और अगर आप भी थक गए तो, इससे खदशात अब भी दूर नहीं हुए थे, तो तुम मुझे समेट लेना, इतना तो कर सकती हो ना। शोख नज़रों से इसकी जानिब देखती इसने नरमी से इसके दाएं गाल के निशान को छुआ। वो पल भर में सिमट सी गई। हादी आंखें बंद करके
कर ले बेटा। दूसरी हाथ से हाथ की आंखों पर अपने हाथ रखे इरसा बेख्तियार खिलखिला उठी थी। रेहान, इसे बिस्तर पर मौजूद नहीं पाकर वो बड़बड़ा कर उठी। रेहान, कहाँ हैं आप? धीमी आवाज में इसे पुकारती वो बामुश्किल उठी थी। पैरों में सूजन की वजह से तकलीफ हो रही थी। वो जो बालकोनी में खड़ा सिगरेट सुलगा रहा था। रीबा को बुखार था, इसे मालूम ही नहीं थी। ये बात सोच सोच कर सर दर्द से फट रहा था। ऐसे मौसम में मिल भी नहीं सकता था अपने गुड्डे से। वो जानता था हैदर इसका ख्याल रखेगा, लेकिन फिर भी दिल में अजीब सी बेचैनी सी थी। रेहान, वो आहिस्ता से इसके करीब होती इसके सर कंधे पर टिकाकर आंखें मूंद गई। इसकी आवाज़ पर रेहान ने तेजी सिगरेट पैरों तले मसला। रेहान की जान, क्यों उठ गई आप? नरमी से इसके हाथों को लबों से लगाते इससे पूछा। आप क्यों परेशान हैं रेहान? चेहरा उठाकर इसकी जानिब देखती पूछ रही थी। परेशानी के बावजूद वो मुस्कुरा उठा। रीबा से बात कर रहा था, आवाज़ से लग रहा था बहुत रूह है। आप जानती हैं ना हफ्सा, एक लम्हा खुद से अलग नहीं करता था मैं इसकी बीमारी में। इतनी समझदार हो गई है मेरी जान हफ्सा। कह रही थी दाजान, थोड़ा थोड़ा ठीक हो गया हूँ। इसे खुद से लगाई धीमी मुस्कुराहट लबों पर लिए वो इससे रीबा से हुई बातें बता रहा था। हैदर भाई ख्याल रखेंगे रीबा का, आप परेशान नहीं हो प्लीज़। सुबह हम खुद चलेंगे रीबा को लेने। ऐसे परेशान देख वो खुद भी परेशान होने लगती थी। ये मेरी शूज़ किस खुशी में पहन के घूम रही हैं आप? नरमी से इसे सहारा देती इसकी नज़र अपने पैरों पर पड़ी जिनमें इसने रेहान के शूज़ पहन रखे थे। वो मेरे पैर। इसने शूज़ से पैर निकाल कर इसके आगे किए। दिन ब दिन इसके पैरों की सूजन बढ़ती जा रही थी। चले अंदर, बहुत ठंड है यहाँ। एहतियात से इसे थाम कर बेड पर बिठाया। रेहान, प्लीज़ क्या कर रहे हैं आप? इसे अपने पैरों के पास घुटनों के बल बैठते देखकर इसने सरत से अपने पैर पीछे किए। ये तकलीफ़ आपके अकेले की नहीं है हफ्सा, माँ बाप हम दोनों बनने जा रहे हैं ना मेरी जान, तो तकलीफ़ आप अकेले क्यों बर्दाश्त करेंगी हफ्सा? नरमी से इसके पैर दोबारा अपने हाथों में लेकर गोद में रखे। वो बहुत एहतियात से इसके पैरों पर मालिश कर रहा था। वो अच्छी तरह जानता था आजकल इसे चलने में बहुत तकलीफ होती थी। बहुत मज़्ज़ब के बावजूद भी हफ्सा की आंखें भीग उठी। हफ्सा यार, आप रोने क्यों लगती हैं छोटी छोटी बातों पर जाना? इसकी आंखों में आंसू देखकर रेहान ने तासुब से इसे देखा। आप बहुत अच्छे हैं। जल्दी से आंसू साफ करके वो मुस्कुराती हुई बोली। तो मेरी जान, इसमें रोने वाली क्या बात? पैरों पर मोज़े पहना कर अब वो बेड पर इसके साथ बैठा इसके हाथों को अपने हाथों में ले चुका था। आपको बुरा नहीं लगेगा मेरे पैरों को छूने में? इसके शानों पर सर रखती वो अपनी थकी थकी आंखें मूंद गई थी। मेरे बच्चों की जन्नत है इन पैरों तले, मुझे बुरा लगना चाहिए इन्हें छूते हुए? रेहान ने सवालिया नज़रों से इसे देखा। इसकी तवक्को के मुताबिक वो सुर्ख होती अपना चेहरा छुपा गई। रेहान की जान, इसने शोक नज़रों से इसे देखते इसी लहजे में पुकारा। बस अब नहीं हो रहा दर्द कहीं भी, सो जाएं आप भी, इतनी खिदमतें करते हैं मेरी। वो हंसती हुई इसके सीने पर सर टिका गई। मोहब्बत करता हूँ आपसे। इसकी हंसी पर सरशार होता वो खुद भी आंखें मूंद गया। हैदर, हैदर, मैं उठ गया हूँ, नमाज भी पढ़ ली है, चलें दाजान के पास चलते हैं। बीवी मेरी जान, 7 बजे हैं अभी। इसने नींद से बोझल आंखों से आंखें खोल कर इसे देखा जो इस पर झुकी मुसलसल इसे जगाने की कोशिश कर रही थी। बस कुछ देर बीवी, आप भी सो जाए ना मेरे दिल। हाथ बढ़ाकर इसे खुद पर गिराते इसे भैंच कर वो दोबारा सोने लगा। नहीं सोना, मुझे नहीं सोना है, आप अच्छे नहीं हैं। दाजान के पास जाना है। मैं जाऊँगा, अकेले चले जाऊँगा। अगले ही लम्हे वो जोरों शोर से रोने लगी थी। हैदर हड़बड़ा कर उठ बैठा। रात वो बार बार डर कर उठने लगी थी। वो तमाम रात इसके सरहाने में बैठा रहा। वो फजर के बाद ही सोया था। ओह मेरे दिल, रोने की ज़रूरत नहीं है, चले बस उठ गया हूँ, अभी फ्रेश होकर आता हूँ। नरमी से इसकी आंखों से आंसू चुनते वो सुर्ख आंखों को मुसलता उठ खड़ा हुआ। हैदर, वो हाथों को उठाकर इसे पुकारती पास आने का इशारा करी थी। वो सवालिया नज़रों से इसे तकते इसके सामने आ बैठा। रीमा ने आहिस्ते से इसके करीब होते इसकी आंखों पर लब रखे। नरम सा लम्स अपनी आंखों पर महसूस करते ही कितना ही सुकून इसके अंदर गया था। बहुत रेड हो रही थी। कुछ दूर होते इत्मीनान से जवाब दिया गया था। अपना हर अमल वो यूं ही इत्मीनान से बयान कर दिया करती थी। इसने गहरी नज़रों से इसकी जानिब देखा। वो वाकई बहुत ख़ास थी, इसकी ज़िंदगी में इनाम थी। इसे गुमान नहीं, इसे यकीन था कि इसका लम्स इसका तमाम दर्द अपने अंदर चुन लेता है। थैंक यू। वो इससे ज़्यादा कुछ नहीं कह सका था। इसकी मोहब्बत के आगे कभी कभी इसे अपनी मोहब्बत कम लगने लगती थी। इसे ज़रूरत नहीं थी इतनी मोहब्बत के इजहार की। अपनी हर अदा से वो अपनी मोहब्बत का इजहार कर दिया करती थी। कुछ देर में वो फ्रेश होकर वापस आया तो वो बेड पर अपना स्टॉल हाथ में लिए बैठी थी। बाल शानों पर बिखरे पड़े थे। हिफाजत करना चाहता हूँ। दोनों हाथों से स्टॉल इसके जाने बढ़ाते फूले गालों के साथ बोली। हैदर ने दिलकशी से मुस्कुराते नरमी से अपने आगे खड़ा किया। ये तो बड़े हो गए बीवी। इसके बालों की हमेशा की तरह पोनी बनाते हैदर ने मुस्कुराकर इसके बालों की जानिब इशारा किया। हाँ, हफ्सा जितने बड़े हो गए हैं ना। जोर जोर से सर हिलाकर इसकी बात की तस्दीक की। साथ ही साथ के से कमर से नीचे तक का इशारा किया।
हैदर ने बमुश्किल अपनी मुस्कुराहट दबाई। इस बात के लिए वाकई हफ्सा को थैंक्स कहने वाला था। इसकी बीवी बाल बढ़ाने इसे इसीलिए थे ताकि ताजान हफ्सा की तरह इसे ब्रेड भी बनाए। बालों की पोनी करके इसका रुख अपनी जानिब मुड़ा। नरमी से स्टॉल इसके चेहरे के गिर्द लपेट कर हिजाब की शक्ल दे चुका था। ये नॉवल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ रहे हैं। चले नाश्ता तो आज आपके ताजान ही करवाएंगे। नरमी से इसकी पेशानी चूम कर इसने गाड़ी की चाबी उठाई। सूरज की किरणें इन पर पड़ती हसीन सुबह को मजीद रोशन बना रही थी। पूरी इस्तेहकाक के साथ इसके पहलू में बेखबर पड़ी हुई उसे मजीद गुस्ताखियों पर उकसा रहा था। जैसे एतबार सौंप कर इसने आज इसे मोतबर कर दिया था। अपनी ज़ात हवाओं में महसूस हो रही थी। तुम्हारी जुल्फों की चंद किरणें मेरे सरहाने पे नगमा गर हैं। इसके लंबे घुंघराले बाल तकिए पर बिखरे हुए थे। वो आम से रकूश की बहुत खास लड़की थी जो फरहान मुर्तज़ा के दिल में धड़कन बनकर धड़कने लगी थी। इसने हाथ बढ़ाकर इसके बालों को नरमी से अपनी उंगली के पोरों पर महसूस की। बालों से होते इसने इसकी आंखों पर हाथ फेरे। इसकी आंखें बहुत बड़ी नहीं थी लेकिन फरहान को इन आंखों से ज्यादा हसीन आंखें किसी की लग ही नहीं सकती थी। महक तुम्हारे हसीन बदन की अभी भी सांसों से उठ रही है। तुम्हारी चूड़ी का एक टुकड़ा चमक रहा है सितारा बनकर। तुम्हारी पोरों का लम्स पाकर अजीब सा सरशार हो रहा है। शिकन है बिस्तर की अब भी वैसे तुम्हारी करवट सख्त है इस पर। इसकी शहाबी रंगत मजीद दमक रही थी। इसका लम्स था या नजरों की तपिश। इसने धीरे से पलके वाह की। एक लम्हे के लिए इससे नजरें मिली। इसे अपनी जानिब हमेशा की तरह तकते पाकर वो आज वो इसे सवाल नहीं कर सकी थी। फरहान के लबों पर मुस्कुराहट उभरी। मुझे यूं देखना बंद करें। इसकी नजरें से खजल होती वो झिझलाकर बोली। बेख्तियार फरहान का कहकहा गूंजा। मगर जो मुमताज़ है यहाँ पर वो मैं हूँ जाना, कि जिसको इतना शर्फ मिला कि तुम्हारी जुल्फों के पेचो खम में गुम रहा हूँ, कि आज शब में नहीं रहा मैं महक के तुझ में मैं तुम रहा हूँ। ये नॉवल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ रहे हैं। इसके गुस्से झंझलाहट को नज़रअंदाज करते इसके बाल की एक लट को अपनी उंगली में घुमाता वो दिलकशी से कह रहा था। और कोई जाए पनाह ना मिली तो इसके ही सीने पर मुंह छुपा गई। वो एक बार फिर खुलकर हंसा था। आई एम ऑनर्ड मेरी शेरनी। इसके बालों पर लब रखते वो दिल से बोला था। ये आपने कोई जू खोला है, वो भी शेरों का। झट अपना चेहरा उठाती वो आंखें छोटी किए बोली थी। फरहान ने सवालिया नजरों से इसकी जानिब देखा। मेरे बेटे को आपने शेर बना दिया। मुझे शेरनी कह रहे हैं, आगे पता नहीं क्या क्या बनाएंगे हमें। इसके बोलने के अंदाज पर एक बार फिर इसकी जिंदगी से भरपूर कहकहा गूंजा था। अब की बार इसकी हंसी की आवाज़ पर हाथ आंखें मसलता हुआ उठ बैठा था। बाबा बाबा हादी टूटे लहजे में कहता अपने दोनों हाथ इसकी जानिब बढ़ाए। फरहान ने प्यार से इसके सुर्ख फूले गालों को चूम कर अपने सीने पर लिटाया। इसके पास आते ही वो अपने पसंदीदा मशगले में मसरूफ़ हो चुका था। हाथ छोड़ दो मेरे बाल। रहें दोनों बाप बेटे, मुझे नहीं रहना आप लोगों के पास। अपने बालों को इसके हाथों से आज़ाद करवाती वो गुस्से में बाथरूम की जाने बढ़ी। इरसा सुनो, हाथ सॉरी कह रहा है। पीछे से इसने आवाज़ लगाई। साथ ही हाथ ने कान पकड़े। क्या यार मेरी बीवी के बाल खींचता है तू। इसके नन्हे हाथों को भूसा लेते इसने खफगी से इसे देखा जो अब इसके चेहरे पर झुका। इसकी नाक तकरीबन चबाने की कोशिश में था। वो तो शुक्र था कि इसके दांत नहीं थे। बाबा हादी वो सुबह सुबह पूरे मूड में इस पर मोहब्बत बरसा रहा था। अच्छा बस कर मेरे बच्चे, बहुत प्यार हो गया। इसके चटाचट चूमने पर फरहान का मुंह इसके राल से भर रहा था। हंसते हुए इसे गोद में उठाया। टिश्यू से अपना चेहरा साफ करके इसका मुंह भी साफ किया। वो जो बात लेकर निकली थी दोनों को आपस में मगन देखकर बड़बड़ाती हुई ड्रेसिंग से पटक कर चीज़ें रखती अपना गुस्सा निकाल रही थी। वो मुस्कुराता हुआ करीब आया। क्यों गुस्सा निकाल रही हो इन चीज़ों पर? किस बात पर गुस्सा है बताओ। इसके पीछे खड़े होते इसके नब बालों को छुआ। आपको क्या फ़र्क पड़ता है, करे बाप बेटे प्यार। वो खजल होकर बोली। ओह तो ये शिकायत है, इतना प्यार तो हादी के बाबा ने तुम्हें इतनी जल्दी भूल गई हो। हम बाप बेटे तुमसे ही तो मोहब्बत करते हैं। हाथ को अपने करीब खड़ा करते इसने खुमार आलूद लहजे में कहते इसकी जानिब देखा जो अब बालों को बांध रही थी। इसकी बात पर सुर्ख होती जल्द अज जल्द वहाँ से निकलने के पर टूल रही थी। रहने दो। इसके हाथों से ब्रश लेते सादा से लहजे में कहा। क्या? इसने हैरानी से देखा। बाल इन्हें खुले रहने दो ना। नजरें चुरा कर कहता वो नरमी से बोला। ये अच्छे नहीं लगते खुले हुए फरहान। इसने अपने बेतरतीब से बालों की जानिब इशारा किया। उम्र की इतने बेदर्दी से इन्हें काटने के बाद इसने अपने बालों की फिर कभी कटिंग नहीं करवाई थी। वो इसे बेतरतीब अंदाज में बढ़ रहे थे। मुझे अच्छे लग रहे हैं। इसके करीब सरगोशी करते वो हाथ को उठाकर निकल गया था। वो जो एक बार फिर बालों को बांध रही थी कुछ सोच कर रुक गई थी। अच्छे लगते हैं। आईने में नजर आते अपने अक्स को देखते वो मुस्कुराई थी। ये नॉवल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ रहे हैं।
حفصہ اٹھ جائے میری جان، ریبا کو لے کر آئے گا آج حیدر۔ اس نے نرمی سے اس کے گالوں کو تھپتپاتے اسے جگانا چاہا۔ وہ دونوں ہاتھوں سے اس کا ہاتھ تھام کر اس پر چہرہ رکھ دی، پھر سو گئی۔ اچھا آپ آرام کریں، میرا ہاتھ تو چھوڑیں میری جان، میں نے ناشتہ بنانا ہے اپنے گڈے کے لیے۔ نہیں میں جاگ گئی ہوں، آنکھیں بند کی جلدی سے بولی تھی۔ ریان اس کے پاس سے اٹھ جاتا تو اس کے بعد نیند کہاں آنی تھی۔ آپ سوئے نہیں کل رات؟ اس کے شانوں پر سر رکھتی اس کے مضبوط ہاتھوں کو تھامے وہ آنکھیں موندے ہی بولی تھی۔ رات نیند میں بھی کافی دیر تک اس کا لمس اپنے ہاتھوں پر چہرے پر محسوس کرتی رہی تھی۔ آپ کو تکلیف میں دیکھنا مجھے اچھا نہیں لگتا حفصہ، وہ بچوں کے سے انداز میں بولا۔ حفصہ کھلکھلا اٹھی۔ ریان تھوڑی بہت تکلیف تو سب کو اٹھانی پڑتی ہے، اور میرا تو آپ اتنا خیال کرتے ہیں، کوئی تکلیف پہنچ ہی نہیں پاتی مجھ تک۔ اس نے بھی بچوں سے بھی انداز میں اس کا چہرہ اٹھا ہاتھوں میں بہلایا۔ سب کے لیے بڑا بھائی تو تھا وہ، کہیں نہ کہیں کچھ شرارت کچھ بچپنا تو اس میں بھی تھا، جو وقت کے ساتھ چڑھے خون میں کہیں گم سا ہو گیا تھا۔ وہ اس سے محبت کرتا تھا، اس لیے اس کے سامنے مختلف روپ میں ہوتا تھا۔ وہ روپ جو بہن بھائیوں کے لیے نہیں رکھ سکتا تھا، لیکن وہ تو اس کی شریک حیات تھی، اور اس کا لباس بھی جو اسے ڈھانپنا خوب جانتی تھی۔ حفصہ نے محبت سے اس کی جانب دیکھا جو باری باری اس کے ہاتھوں پر لب رکھ رہا تھا۔ یوں ہی پریشان نہیں ہوا کرے ریان، ٹھیک ہوں میں، اور جب تک آپ میرے ساتھ ہیں نا کچھ نہیں ہو سکتا مجھے۔ وہ نوٹ کر رہی تھی جب سے اس کی پریگننسی شروع ہوئی تھی، جب سے ریان کبھی کبھی بہت خوفزدہ محسوس کرتا تھا۔ راتوں میں اٹھ کر اس کے سرہانے بیٹھ جایا کرتا تھا، اپنے چہرے پر جا بجا اس کا لمس محسوس کرتی وہ جاگنے کے باوجود بھی اسے محسوس نہیں ہونے دیتی تھی کہ وہ جاگ رہی ہے۔ جانتی ہے ریبا کے ٹائم پر ماما کی کنڈیشن بہت خراب ہو گئی تھی۔ ہم تینوں بھائی بھی تھے، ماما ہمارا خیال بھی رکھتی تھی۔ فیضی اس وقت 4 سال کا تھا۔ بابا ماما کا بہت خیال رکھتے تھے، لیکن پھر بھی ماما کی کنڈیشن میں زیادہ فرق نہیں آیا۔ ہسپتال جانے سے پہلے نا ماما نے مجھے ایک بات کہی تھی۔ وہ کچھ دیر کے لیے رکا۔ حفصہ دم سادے اسے سن رہی تھی۔ وہ پہلی بار کسی کے سامنے یوں کھل رہا تھا۔ حفصہ نے خاموشی سے اس کا سر اپنی گود میں رکھ لیا۔ عورت جب اس حالت میں ہوتی ہے تو قبر اسے پکار رہی ہوتی ہے، وہ موت کی وادیوں سے گزر کر مرد کو اولاد دیتی ہے۔ میں اس وقت 12 سال کا تھا حفصہ، لیکن ماما کی اس بات نے مجھے عجب سے ایک خوف میں مبتلا کر دیا تھا۔ مجھے لگ رہا تھا کہ اگر اتنا خطرہ ہوتا ہے تو مرد اولاد چاہتا ہی کیوں ہے؟ وہ اپنی بیوی سے محبت کیوں نہیں کرتا؟ جس عمل میں اس کی بیوی کو اتنی تکلیف سے گزرنا پڑے وہ ایسا چاہتا ہی کیوں ہے؟ ریبا جب ہمارے گود میں آئی، ماما 3 دنوں تک ICU میں تھی۔ ریبا کو 3 دنوں تک میں نے ایک لمحے کے لیے خود سے دور نہیں کیا۔ پھر ماما ٹھیک ہو گئی۔ انہوں نے مجھ سے پوچھا اپنی گڑیا کا نام کیا رکھو گے؟ میں نے اس کا نام ریبا رکھا، ریان کا گڈا ریبا۔ ماما بھی ٹھیک تو ہو گئی، لیکن ریبا میری عادت بن گئی۔ اسے نہلاتے وقت بھی میں ماما کے ساتھ ہوتا تھا۔ مجھے لگتا تھا ماما اس کے فیس پر سوپ لگا دیں گی، اسے فیڈر دینا، اس کا خیال رکھنا سب میری ذمہ داری میں شامل ہوتا گیا۔ وہ میرا گڈا بنتی گئی اور میں اس کا داجان۔ وہ ہلکا سا ہنسا، وہی ہنسی جو ریبا کے ذکر پر اس کے لبوں پر بکھر جاتی تھی۔ حفصہ بھی ہنس دی۔ داجان اور گڈے کی کہانی تو اس نے بچپن سے بھی دیکھ اور سن رکھی تھی۔ جس دن ماما بابا کی ڈیتھ ہوئی، جس دن ریبا کا 4th برتھ ڈے تھا، وہ دونوں تایا ابو کی فیملی کو انویٹیشن دینے کے بعد گھر آ رہے تھے۔ جب ان کا ایکسیڈنٹ ہوا، اس دن میں ریان مرتضی سے داجان بن گیا۔ صرف ریبا کا نہیں، ان سب کا۔ وہ سب میرے بچے بن گئے، میری اولاد، اور میں ان کا باپ بھی بن گیا اور ماں بھی۔ لیکن ریبا، حفصہ ریبا میری اولاد ہی ہے سمجھ لیں۔ حیدر کے ساتھ رخصت کرنے کے بعد میں بھی میرا دل کرتا ہے میں اسے حیدر سے چھین کر لے آؤں۔ میں اتنی جلدی رخصتی پر تو کبھی مانتا نہیں، لیکن ریبا کی نیچر میں ٹھہراؤ حیدر ہی لا سکتا تھا، اور پھر وہ اس کا شوہر تھا۔ آج نہیں تو کل رخصت تو کرنا تھا۔ یہ ناول آپ کتاب نگری YouTube چینل پر پڑھ رہے ہیں۔ ریبا تھی تو مجھے لگتا تھا میری یہی اولاد ہے، مجھے اولاد کی ضرورت نہیں ہے، لیکن آپ کی حق تلفی بھی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ جس دن ڈاکٹر نے ہمیں وہ خوشخبری دی، میرے پیر زمین پر نہیں ٹک رہے تھے حفصہ، لیکن پھر وہی ڈر میرے دل میں پنجے گاڑ کر بیٹھ جا رہا ہے۔ پہلے جو میں سوچتا تھا کہ مرد اپنی بیوی سے محبت کیوں نہیں کرتا، میں بھی تو آپ سے محبت کرتا ہوں حفصہ، لیکن اب سمجھ آیا نا، یہ تو قدرت کا حصہ ہے، کوئی جھٹلا نہیں سکتا۔ لیکن دل کا کیا کروں، جیسے جیسے دن قریب آتے جا رہے ہیں عجب وسوسے دل میں آ رہے ہیں۔ آپ کے چہرے پر پیروں پر سوجن دیکھتا ہوں تو دل میں درد سے اٹھنے لگتا ہے۔ مجھے ماما نظر آتی ہیں تکلیف کے باوجود مسکراتی ہوئی۔ آپ میں مجھے ماما نظر آتی ہیں حفصہ، آپ کو تکلیف میں دیکھنا نہیں چاہتا، مجھے نہیں پتا کیسے کیا ہوگا، لیکن میں نہیں دیکھنا چاہتا آپ کو تکلیف میں۔ اس کی گود میں منہ چھپائے وہ کوئی چھوٹا سا بچہ لگ رہا تھا جو کسی بھی طرح نتیجہ آنے پر رزلٹ کارڈ چھپا دینا چاہتا ہوں۔ حفصہ نم آنکھوں سے اس کی ساری باتیں سن رہی تھی۔ باہر سے اس قدر مضبوط دیکھنے والا ریان مرتضی اندر سے کس قدر خوف وسوسوں کا شکار تھا، وہ اتنی اہم تھی اس کے لیے۔ یہ شخص ہر بار اسے حیران کر دیتا تھا، اپنی محبت کا قرض دار کر دیتا تھا۔ ریان، یہ خوش قسمتی ہوتی ہے
اللہ نے نوازا ہے ہمیں، اور جو عورتیں اس دوران وفات پا جاتی ہیں ان کا درجہ بھی تو دیکھیں اللہ نے کتنا بلند رکھا ہے۔ اپنی محبت پر شک نہیں کریں، اولاد ہونے کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ آپ مجھ سے محبت نہیں کرتے یا مجھے تکلیف دے رہے ہیں۔ ساری عورتیں ہی اس عمل سے گزرتی ہیں ریان، یہ آپ کی محبت ہی ہے جو مجھ میں سانسیں لے رہی ہیں، اور میرے پاس تو ریان مرتضیٰ ہے جو مجھے کچھ نہیں ہونے دے گا، جو صرف میرے چہرے پر سوجن دیکھ کر راتوں کو سو نہیں سکتا۔ اتنی محبت کون دے سکتا تھا مجھے؟ نرمی سے اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرتی وہ دھیمے لہجے میں اس کا خوف دور کرنے کی کوشش کری تھی۔ اب ناشتہ بنا لے اپنے گڈی کے لیے، وہ آنے والی ہوگی۔ اس کا دھیان ریبا کی جانب کروا کر اس نے سکون کا سانس لیا، جھک کر لب پیشانی پر رکھے، کچھ دیر بعد ہاتھوں کو چہرے پر پھیرتے وہ اٹھ بیٹھا تھا۔ چلیں پھر، فریش ہو کر مجھے آواز دینی ہے یا فون پر رنگ دے دیجیے گا، اکیلے سیڑھیاں نہیں اترنی حفصہ، حریم کو بھی بلوا لیتا ہوں، آپ بھی مل لیجیے گا۔ اسے سختی سے ہدایت کرتا وہ دروازے کی جانب بڑھا۔ وہ فیضی کے ساتھ ناشتہ بنا رہی تھی جب کوئی بھاگتے ہوئے پیچھے سے اس سے لپٹا۔ میرا گڈا؟ اس کے لب بے ساختہ مسکرا اٹھے، نرمی سے اس کے نرم ہاتھوں پر لب رکھتے اس کی جانب مڑا۔ آ گیا دا جان کا بچہ؟ اس کے پھولے گالوں کو نرمی سے چھو کر محسوس کیا وہ واقعی وہی تھی اس کے سامنے۔ اتنا سارا مس کرتا ہوں میں دا جان آپ کو، وہ اس کے سینے سے لگی شروع ہو چکی تھی۔ دا جان بھی اپنے بچے کو بہت مس کرتے ہیں میری جان۔ اسے نرمی سے تھام کر اس کی مخصوص جگہ پر بٹھا کر وہ حیدر کی جانب آیا جو سینے پر بازو باندھے بھائی بہن کا پیار دیکھ رہا تھا۔ ریبا فیضی سے مل رہی تھی جو بار بار چھو کر اس کا سکارف دیکھ رہا تھا۔ السلام علیکم ارسا، کیسی ہیں آپ؟ سامنے ہی جوس بناتی ارسا پر نظر پڑنے پر حیدر نے سلام کیا۔ ارسا نے سر پر ہاتھ پھیرتے ساتھ ہی ریبا کو بھی اشارہ کیا جو ریان کے کان میں نہ جانے کیا خسر بسر کر رہی تھی۔ حیدر کے اشارہ کرنے پر ریبا جلدی سے ارسا کی جانب آئی، ورنہ دا جان کے بعد کوئی نظر ہی کہاں آتا تھا۔ ارسا کی ہاتھ کی سینڈوچز کھانا آج تم بہت اچھی بناتی ہے ہماری ارسا۔ ریان نے نرمی سے مسکراہٹ ارسا کی جانب اچھالتے اپنے قریب رکھے سینڈوچ میکر کی جانب اشارہ کیا۔ ریبا کو ساتھ لگاتی ارسا مسکرا دی، وہ جانتی تھی وہ اسے مدد دینے کے لیے اس طرح کرتا ہے۔ وہ اچانک گھر کے فرد کو دیکھ کر بھی گھبرا سی جاتی تھی۔ شروع میں ریان کو دیکھ کر بھی گھبرا جاتی تھی، لیکن پھر اس کی شفقت کا ہی نتیجہ تھا کہ اب وہ اطمینان سے سب کے ساتھ گھل مل گئی تھی۔ حیدر اب کبھی کبھی آتا تھا، اس لیے وہ اسے دیکھ کر کچھ دیر کے لیے گھبرا سی گئی، اور پھر اس مشکل میں بھی ریان اسے اچھی مدد دے رہا تھا۔ وہ واقعی داجان تھا ان سب کے لیے ایک مضبوط سائبان۔ فرحان کہاں ہے اور ہمارا چیمپ؟ اس سے اور فیضی سے مل کر حیدر نے فرحان اور ہاتھ کی بابت دریافت کیا۔ حریم کو لینے گیا ہے، ہاتھ بھی ساتھ ہی ہے۔ میں نے کہا سب تھے تو وہ بھی آ جائے گی۔ یوں بھی افسر کہہ رہی تھی انہیں کچھ بات کرنی ہے حریم کی موجودگی میں۔ میرے گڈے کو اور کیا کیا کھانا ہے؟ حیدر کو جواب دے کر ریان اپنے گڈے کی جانب متوجہ ہوا جو اپنے دا جان کی توجہ کہیں اور محسوس کرتی گال پھلائے شیلف پر بیٹھی تھی۔ دا جان سب کھا لوں گا، میں سب کچھ کھانے لگا ہوں، اللہ پاک خوش ہوتے ہیں نا؟ وہ جلدی سے سر ہلا کر بولی۔ حیدر مسکرا اٹھا، ہر بات پر اللہ کا حوالہ معصومیت سے دیتی وہ کتنی پیاری لگتی تھی کوئی اس سے پوچھتا۔ ریان اس کی ذات میں آنے والی تبدیلیاں محسوس کرتا حیدر کو مشکور نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ سب خوشگوار ماحول میں ناشتہ کر رہے تھے جب ریان کے ساتھ بیٹھی ریبا بری طرح کھانسنے لگی۔ بیوی کیا ہوا میری جان؟ حیدر نے اس کی کمر سہلاتے نرمی سے کہا۔ کھانسنے کی وجہ سے اس کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا، اسکارف اس کی آنکھوں سے آگے آنے لگا تو ریان نے نرمی سے اس کا اسکارف اتارنا چاہا۔ نہیں دا جان، وہ تیزی سے نفی میں گردن ہلاتی اسے حجاب کھولنے سے منع کرنے لگی۔ حواس کچھ بحال ہوئے تو اس نے ریان کی جانب دیکھا۔ یہ حفاظت ہے دا جان، اسے رکھنے سے اللہ پاک خوش ہوتا ہے، اس لیے میں یہ نہیں اتارتا ہوں، ہے نا حیدر؟ دونوں ہاتھوں سے اپنے سٹال سر سے پیچھے کی جانب کرتی وہ آنکھوں کو پھیلائے سمجھداری سے بولی تھی۔ ریان کے ساتھ فرحان نے بھی خوشگوار حیرت سے حیدر کی جانب دیکھا۔ ان کی جو بہن لڑکیوں والے کپڑے نہیں پہننے مانتی تھی، آج حجاب اس کی ذات کا اہم پہلو بنتے جا رہا تھا۔ فرق صرف سمجھانے کا ہی تو تھا۔ حیدر نے جس کا حوالہ دے کر سمجھایا، اس سے دعا بھی کی۔ محنت اور دعا دونوں شامل تھی اس کی بدلی شخصیت میں۔ فرحان نے بھیج کر حیدر کو گلے سے لگا لیا۔ بس کر، تیری بیوی مشکوک نظروں سے دیکھ رہی ہے۔ حیدر نے ارسا کی جانب دیکھتے ہنس کر کہا۔ فرحان بھی مسکرا اٹھا، اتنی معصوم، اتنی پاکیزہ چھوٹی سی لڑکی اس کی بہن تھی، وہی ریبا جو ڈان بنی پھرتی تھی۔ یہ حیدر کی محنت ہی تھی جو اس نے اپنی بیوی کی ذات پر کی تھی، بنا کسی زور زبردستی کے، بنا کسی سختی کے اس کی ذات کا اتنا خوبصورت پہلو اجاگر کیا تھا۔ او بیبی ایلیفینٹ، یہ انڈا یہاں کیوں پڑا ہوا شرما رہا ہے؟ اسے بھی اپنے جہنم میں ڈالو۔ فیضی نے انڈوں کا باؤل حریم کے سامنے کرتے کہا جو قیمے سے بھرپور انصاف کری تھی۔ کیونکہ اس کی تمہیں ضرورت ہے، کدو کی شکل والے، تم کھاؤ انڈے، تمہاری تو ہڈیاں بھی تالیاں بجا رہی ہیں۔ حفصہ کے سامنے سے دوسرا پراٹھا بھی اچکتے ہوئے حریم نے نتھے پھلا کر کہا۔ فیضی بری بات ہے؟ ارسا نے اسے ٹوکا، باقی سب تو اطمینان سے ناشتہ کر رہے تھے، جانتے تھے دونوں میں کوئی کم کوئی نہیں ہے۔ بھابھی آپ کو نہیں پتا 15 آدمیوں کا کھانا اکیلے کھانے کا حوصلہ رکھتی ہے یہ عورت۔ حریم کے پلیٹ پر ندیدوں کی طرح نظر جمائے وہ عورت پر پورا زور لگا کر بولا۔ فیضی بس کرو، میری بہن ہے وہ۔ حریم کی روحان سے صورت دیکھ کر حفصہ نے ساتھ بیٹھے فیضی کو اشارہ کیا۔
یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر پڑھ رہے ہیں۔ بھیا میری شادی کروا دے، پھر میں بس اپنی دلہن کو تنگ کروں گا۔ دیکھیں نا، شادی کے بغیر اگر میں مر گیا تو مرنے میں بھی کوئی مزہ نہیں آئے گا۔ بیویاں ہوتی ہیں تو خوب روتی ہیں، مرنے پر بھی رونق لگتی ہے۔ اس کی بات پر حفصہ نے غصے سے اسے گھورا۔ اگلے ہی پل وہ کراہ اٹھا تھا کیونکہ ریان اور فرحان دونوں نے زوردار تھپڑ اس کی پیٹھ پر لگایا۔ ہاں ایسے ہی مار دے مجھے، بیوی تو دے نہیں رہے، تھپڑ ہی نوازتے رہے۔ اپنی کمر سہلاتا وہ جل کر بولا، چپ کرو تم ریان، میں نے اور فیضی نے فیضی کی دلہن ڈھونڈ لی ہے اور آج ہم شام میں فیضی کی دلہن کو انگوٹھی پہنانے جائیں گے۔ حفصہ نے حریم کی جانب دیکھا۔ کس بیچاری کی قسمت پھوڑی ہے تم نے حفصہ؟ حریم نے جلا دینے والی مسکراہٹ لبوں پر سجائے فیضی کی جانب دیکھتے کہا تھا، تمہاری۔ بدلے میں اسے پوری ہی سلگا گیا تھا۔ میں نہیں کروں گی اس کدو سے شادی۔ حفصہ تم تو میری سگی بہن لگتی ہی نہیں ہو، ساری عمر یہ میرے کھانے پر نظریں گاڑے بیٹھا رہے گا۔ مجھے نہیں کرنی ہے اس طرح ہوئے آدمی سے شادی۔ 6-7 بیویوں سے کم پر تو اس کی ڈیمانڈ نہیں رکتی۔ تم چاہتی ہو تمہاری بہن سوکروں کو کھلا کھلا کر مر جائے؟ وہ روتی ہوئی ہاتھ اٹھا کر باقاعدہ ایک ایک عمل کی نقل کر کے کہتی ان سب کو لوٹ پوٹ کر ہنسنے پر مجبور کری تھی۔ اسے روتے دیکھ فرحان اس کے پیچھے گیا۔ نہیں فیضی صرف 4 بیوی بیوی لانے کا کہا تھا۔ پیچھے سے حیدر نے مزید جلنے پر تیل کا کام کیا۔ اللہ پوچھے آپ سے حیدر بھیا۔ حیدر کو روحان سے ہو کر دیکھتا فیضی بھی اپنے بیبی ایلیفینٹ کے پیچھے گیا تھا۔ جاری ہے، اپنی رائے ہم سے ضرور شیئر کیجیے گا کامنٹ سیکشن میں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔